वेलकम टू रिव्यूज़ बाय फरवा। पाकिस्तान के माया नाज इस्लामिक स्कॉलर, टीवी एंकर और एंटरटेनर आमिर लियाकत हुसैन इस दुनिया से जा चुकी हैं। आमिर लियाकत की मौत के बाद से उनकी बीवियों समेत मुख्तलिफ़ लोगों का रद्द-ए-अमल देखने में आया है, जहां उनकी बीवी तूबा ने लोगों से रिक्वेस्ट की है कि जो उनके गम में शरीक हैं, उनके सोगवारान हैं, उनको प्राइवेसी दी जाए, उनकी ज़िंदगियों में, उनकी पर्सनल लाइफ में दखल ना दिया जाए। वहीं उशना शाह का कहना था कि हम सब आमिर लियाकत की मौत के ज़िम्मेदार हैं क्योंकि हमने उस आदमी को ज़लील करके मारा है। वहीं पर उनकी तीसरी बीवी दानिया मलिक जो है, उसने कहा है कि ये लोग इसी तरह से आमिर लियाकत को मार दिया इन लोगों ने बातें कर करके, और इसी तरह से ये लोग अब मेरे बारे में भी बातें कर रहे हैं। कहने वालों का कुछ नहीं जाता, सहने वाले कमाल करते हैं। यहाँ पर एक बात बताती चलूँ कि दानिया मलिक जो है वो इस वक्त अजीब ड्रामे कर रही है। लोगों के नज़दीक लोगों का कहना है कि वो एक ड्रामे कर रही है मुबैना तौर पर, ताकि वो आमिर लियाकत की जायदाद में अपना हिस्सा ले सके। वहीं पर आमिर लियाकत की पहली बीवी बुशरा इकबाल का भी बयान आया है, जहां पर उसने आमिर लियाकत के जनाजे के हवाले से डिटेल शेयर की और बताया कि उनके बच्चे जो हैं वो किस कदर सोग में हैं और कितनी मुश्किल वक्त है उनकी फ़ैमिली के लिए, और वो कितनी मुश्किलों से अपने बच्चों को संभाल रही हैं। वहीं पर फ़िरोज़ ख़ान ने भी आमिर लियाकत को ट्रिब्यूट पेश की और उनका कहना था कि आमिर लियाकत एक अच्छा इंसान था, और अब वो इस दुनिया में नहीं रहा, तो अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता करे और उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। वहीं पर एमन ख़ान ने भी आमिर लियाकत के लिए अफ़सोस का इज़हार किया है। एमन ख़ान ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर स्टोरी शेयर की, जिसमें उन्होंने बताया कि वो इस वक्त आमिर लियाकत की मौत के बाद से गमज़दा हैं। वहीं पर सबूर अली, जो कि आमिर लियाकत के प्रोग्राम में जब गई थी, वो प्रोग्राम काफ़ी वायरल हुआ, उसके क्लिप्स काफ़ी वायरल हुए, काफ़ी उस पर मीम्स भी बनी। तो ये तासुर जा रहा था कि सबूर अली जो है वो आमिर लियाकत से नफ़रत करती है। उसने भी आमिर लियाकत की मौत पर गम और अफसोस का इजहार किया है। वहीं पर हुमायमा मलिक, जो कि फ़िरोज़ ख़ान की बहन है, उसका भी कहना है कि आमिर लियाकत जो है अब वो दुनिया से जा चुके हैं। अब उन पर मीम्स बनाकर आप लोगों को कुछ नहीं मिलेगा। अब वो यूट्यूबर्स जो उनकी नंगी वीडियोस शेयर कर रहे थे, वो कहाँ से 2 टके के अपने चैनल चलाने के लिए कहाँ से कंटेंट लाएंगे। वहीं पर किंज़ा हाशमी, जो कि इमरान खान की बेस्ट फ्रेंड है, उसने भी दुख और रंजो अलम का इजहार किया है आमिर लियाकत की मौत पर। इसी के साथ साथ मोहसिन अब्बास हैदर, जो कि पाकिस्तान के एक्टर और सिंगर हैं, एक माया नाज फिल्म स्टार भी हैं, उन्होंने भी कहा है कि मुबारक हो, हमने आमिर लियाकत को मार डाला। इसके साथ ही मोहसिन अब्बास ने आमिर लियाकत की मौत पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। वहीं पर फैसल कुरैशी, जो कि पाकिस्तान के एक बहुत मशहूर एक्टर हैं, उन्होंने भी आमिर लियाकत का मौत पर अपने दुख का इजहार किया है। इसके साथ साथ फैसल कुरैशी जो हैं वो आमिर लियाकत की तदफीन के लिए भी पहुंचे। इससे पहले जैसे ही आमिर लियाकत की मौत की खबर आई, तो वो हस्पताल में भी सबसे पहले वही पहुंचे, वही अदाकार वाहिद हैं जो कि वहाँ नज़र आए। दाना नीर, जो कि एक मीम से मशहूर हुई थी और उसके बाद आजकल ड्रामा सीरियल सिनफ़े आहन में अपनी किरदारी के जौहर दिखाकर मशहूर हो चुकी हैं, उसने भी इस बात का इजहार किया है कि हमने आमिर लियाकत को सुसाइड करने पे मजबूर किया। वो बहुत ज़्यादा सुसाइडल थॉट्स रखते थे, लेकिन हमने उनकी मदद नहीं की। वहीं पर फरहान सईद ने भी इस बात का दुख का इजहार किया है कि आमिर लियाकत अब इस दुनिया में नहीं रही। वहीं पर उन्होंने अपील की है कि दानिया मलिक को इस चीज़ से बाहर रखा जाए, उसको इस तरह से मेंटल टॉर्चर ना दिया जाए। वहीं पर अरमीना राना खान, जो कि फ़िल्म जानान में अपनी अदाकारी से अपनी शोहरत का लोहा मनवा चुकी हैं, वो भी ये कहती हुई नज़र आईं कि मेंटल हेल्थ एक सीरियस इशू है, हमें इसके बारे में बात करनी चाहिए। तो अगर वहाँ पर किसी ब्लॉगर ने ये बात कही कि आप जो है वो दुख मना रही हैं, तो उन्होंने कहा कि मुझे इस बात का दुख नहीं है कि आमिर लियाकत इस दुनिया में नहीं है, लेकिन मुझे ये सुनकर बुरा ज़रूर लगा कि आमिर लियाकत जो है वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। अदनान सिद्दीकी के भांजे जो हैं असद सिद्दीकी, उसने भी आमिर लियाकत की मौत पर अपने दुख का इजहार किया है और कहा है लोगों से कि अब आप लोग देखें कि किस तरह से हम लोगों का थोड़ा सा मजाक, थोड़ा सा उसके ऊपर एक उसकी पर्सनल लाइफ में घुस जाना इंसान की ज़िंदगी और मौत का बायस बन जाता है। वहीं पर वजाहत रऊफ़, जो कि पाकिस्तान के मशहूर डायरेक्टर और प्रोड्यूसर हैं, उसने भी आमिर लियाकत की मौत पर अफसोस का इजहार किया है। लोगों से रिक्वेस्ट की है कि आप बुली करना बंद कर दें। मथीरा, जो पाकिस्तान की फ़ेमस होस्ट भी हैं, उसका कहना है कि चंद दिन पहले उसकी आमिर लियाकत से बात हुई, जिसमें आमिर लियाकत काफ़ी ज़्यादा दुखी थे और अकेले और परेशान थे। उसने आमिर लियाकत से कहा कि मैं जल्द ही आपका इंटरव्यू लेने आऊँगी, और 1-2 दिन में हमने इंटरव्यू के लिए भी जाना था। मथीरा ने भी यही कहा है कि हम लोगों ने उसको यहाँ तक पहुँचाया, हम लोगों ने दानिया मलिक की मदद से उसकी ज़िंदगी को इतना अजीरन बना दिया था, हम सब उसकी मौत के ज़िम्मेदार हैं।
یہ سب کچھ شیئر کیا ہے متھیرا نے عامر لیاقت کی موت کے بعد۔ اس کے علاوہ ہمائمہ ملک جو کہ فیروز خان کی بہن ہے، انہوں نے کہا کہ کاش کوئی عامر لیاقت کو سنبھال لیتا، لیکن اب چونکہ وہ اس دنیا میں نہیں رہے تو اب اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائیں۔ میرب علی جو کہ عاصم اظہر کی منگیتر ہیں، اس نے کہا کہ کسی کی بھی زندگی کو برباد کرنے کے لیے اس پر میمز بنائیں، اس کی پرسنل ویڈیوز اور اس کی پرسنل پکچرز جو ہیں ان کو شیئر کریں اور اس انسان کی زندگی کو جتنا ہو سکے جہنم بنائیں، اور جب وہ مر جائے تو اس کے بعد افسوس منائیں۔ یہی ہے ہمارے معاشرے کا سچ۔ وہیں پر زارا نور عباس صدیقی جو ہیں، اس نے بھی غم و غصے کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ کس طرح سے ہم لوگ اب اس کے موت پہ حیرانی کا اظہار کر رہے ہیں، جبکہ جب اس کو ضرورت تھی تو اس وقت ہم لوگ ہی اس کا مذاق اڑاتے تھے اور اس کی زندگی کو اجیرن بنا دیا تھا۔ وہیں پر سی بی اے کے ارسلان نصیر جو کہ چپکے چپکے ڈرامہ سیریل میں اپنی اداکاری سے مشہور ہو چکے ہیں، ان کا بھی کہنا ہے کہ عوام کی تعریفیں حاصل کرنے کے لیے انسان کو مرنا پڑتا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں کرنا پڑتا۔ وہیں پر مومن علی منشی جو کہ گلیکسی لالی ووڈ اور اماں ٹی وی اور میں جو ہے اس پروگرام کے ہوسٹ جو ہیں وہ ہیں، انہوں نے بھی اس بات کا اظہار کیا ہے کہ صرف بلاگرز کو اوپر ہی ذمہ داری عائد نہیں ہوتی ہے، ہم سب معاشرہ پورا کا پورا مل کر عامر لیاقت کی فیملی بھی جو ہے وہ اس چیز کی ذمہ دار ہے کہ عامر لیاقت اکیلے اس دنیا سے غم زدہ ہو کر دل برداشتہ ہو کر چلے گئے۔ یہیں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان کے جو فیمس ایکٹرز ہیں، جن میں کہ ماہرہ خان ہیں، وہ اس موقع پہ مکمل خاموش رہیں بلکہ اپنی فلم کو پروموٹ کرتے ہوئے نظر آئیں۔ ہانیہ عامر جو کہ ٹرولنگ کے خلاف بہت زیادہ آواز اٹھاتی ہوئی نظر آتی ہیں، ہمیشہ سے ٹرولرز کے خلاف رہی ہیں، وہ بھی اس موقع پہ بالکل خاموش رہی۔ اس نے کوئی بھی سٹوری، کوئی پوسٹ یا تعزیتی میسیج جو ہے وہ شیئر نہیں کیا۔ وہیں پر مہوش حیات جو کہ بہت ووکل ہیں پاکستان میں، اس طرح کے کسی بھی ایشو پر وہ بات کرنے سے بالکل بھی شرماتی اور کتراتی نہیں ہے، ان کی بھی پراسرار خاموشی جو ہے وہ عوام کو تشویش میں مبتلا کر رہی ہے کہ عامر لیاقت کی موت پر وہ آخر اتنی خاموش کیوں ہیں، انہوں نے خاموشی کیوں نہیں توڑی، کوئی پوسٹ، کوئی سٹوری یا کوئی تعزیتی پیغام شیئر کیوں نہیں کیا، آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ تو اس کی بڑی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ان کی فلم لوڈ ویڈنگ آنے کے بعد سے ان کی اور عامر لیاقت کے درمیان کافی جو حالات ہیں وہ تلخ ہو چکے تھے، اور یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ہمایوں سعید جو کہ پاکستان کے ایک مشہور اور مایہ ناز پرانے اداکاروں میں جن کا شمار ہوتا ہے، انہوں نے بھی مکمل طور پہ خاموشی اختیار کی رکھی۔ وہ فلم کے پریمیئر میں تو گئے، فلم کے ٹریلر پروموشن کے لیے تو گئے، لیکن انہوں نے کوئی تعزیتی میسیج نہیں دیا۔ وہیں پر عدنان صدیقی جو ہے اس نے بھی مکمل خاموشی رکھی، بلکہ وہ اپنی سٹوری باقاعدہ لگاتے رہے، مختلف قسم کی سٹوریز انسٹاگرام پہ لگاتے رہے، لیکن انہوں نے ایک بھی تعزیتی پیغام یا سٹوری اپلوڈ نہیں کی۔ عامر لیاقت کی موت پہ مکمل خاموش رہے۔ وہیں فہد مصطفیٰ جو کہ پاکستان کے ایک بہت ہی مشہور اینکر پرسن، ایکٹر، ڈائریکٹر، پروڈیوسر ہیں، وہ بھی مکمل طور پر خاموش رہے۔ ان کی خاموشی بھی ان کی فلم لوڈ ویڈنگ کی وجہ سے ہے۔ فلم لوڈ ویڈنگ میں فہد مصطفیٰ لیڈ رول میں تھے اور انہوں نے عامر لیاقت کو ٹرول کیا تھا، وہاں پر عامر لیاقت اور ان کی کافی تلخ کلامی ہوئی تھی، جس کے بعد سے انہوں نے بالکل خاموشی اختیار کر لی اور ان کی ایک سرد جنگ جاری تھی۔ وہیں پر اعجاز اسلم جو کہ پاکستان کے مشہور ایکٹر، ڈائریکٹر اور پروڈیوسر ہیں، وہ بھی مکمل طور پر خاموش رہے۔ وہیں پر صبا قمر جو کہ پاکستان کی مایہ ناز ایکٹر ہیں اور اکثر ان چیزوں کو ڈریس کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، انہوں نے بھی اس موقع پہ مکمل طور پہ خاموش رہنے کا فیصلہ کیا، بلکہ وہ اپنی فلم کملی کو پروموٹ کرتی ہوئی، اپنی فلم کملی کی تعریفیں کرتی ہوئی نظر آئیں، لیکن انہوں نے ایک بھی تعزیتی پیغام نہیں دیا۔ وہیں پر اقرا عزیز اور ان کے ہسبینڈ یاسر حسین جو کہ لوگوں کو یہ تو سمجھاتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ کس طرح سے ہمیں ہمدردی ہونی چاہیے، کس طرح سے ہمیں پاکستانیوں کو خیال ہونا چاہیے، لیکن ان دونوں نے بھی ایک بھی تعزیتی پیغام یا میسیج جو ہے وہ شیئر نہیں کیا، بالکل خاموشی رہی ان کی طرف سے۔ وہیں پر یمنا زیدی جو کہ پاکستان کی مشہور اداکارہ ہیں، جن کے بہت سارے ڈراماز مشہور ہوئے ہیں، صدقے تم پیار کے صدقے، اور اس کے علاوہ ان کا لیٹسٹ ڈرامہ صنف آہن بلاک بسٹر تھا، وہ بھی مکمل طور پر خاموش رہیں، انہوں نے بھی کوئی پوسٹ نہیں لگائی۔ وہیں پر عروہ اور ان کی بہن جو ہے ماورا، یہ دونوں بھی اس طرح کی ٹرولنگ اور اس طرح کی چیزوں کو بہت زیادہ ڈریس کرتی ہوئی نظر آئی ہیں، اور عامر لیاقت کے ساتھ ان کا کوئی خاص قسم کا بیف بھی نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود یہ لوگ بھی مکمل طور پر خاموش رہے۔ آپ ہمیں ضرور بتائیے گا کہ اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے، کیا پاکستانی اداکاروں کو، جو غیر ملکی اداکار ہیں، ان کا درد تو بہت محسوس ہوتا ہے، لیکن پاکستان کا ایک نام تھے عامر لیاقت، چاہے وہ نیگیٹو ہی تھا، اس حوالے سے یہ لوگ خاموش کیوں ہیں؟ تھینک یو فار واچنگ، پلیز سبسکرائب۔